बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, एक बड़ा ब्रेक थ्रू है। एक तरफ तो जहाँ इदारे मौलाना फजलुर रहमान के उन इल्ज़ामात को प्रोब कर रहे हैं जिसमें उनका ये मानना है कि असम्बलियाँ ख़रीदी और बेची गई हैं और इसमें अरबों रुपया इन्वॉल्व हुआ है। ख़रीदने वालों का तो सारी बात है, जो असम्बली में होंगे उन्होंने ख़रीदी होंगी, लेकिन बेचने वाले से मुतल्लिक इस वक्त तफ्तीश जारी है। ये मैं आपको एक बहुत ही अहम और एक्सक्लूसिव ख़बर दे रहा हूँ। इस पर काम शुरू है और आने वाले कुछ दिनों में या बहुत ही हद होगी तो चंद हफ्तों में इसके नताइज आप तक पहुँचेंगे भी। दूसरा ब्रेक थ्रू ये है जिसको मैं कह सकता हूँ क्योंकि अहम डेवलपमेंट है, इसको सीज़ फायर की शक्ल इसको दी जा सकती है। समझ लें, जहाँ एक तरफ मारा मारी चल रही है, ग्रेड स्टेशनों पे कब्ज़े हो रहे हैं और बाकायदा तौर पर यह है कि आप किसी जगह पे दाखिला बंद हो सकता है और किसी जगह पे दाखिला बंद नहीं हो सकता, यानी इस तरह की जब चीज़ें चल रही हों उसमें केपी के और वफाक की जानिब से इसको ब्रेक थ्रू नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब SIFC के इजलास में, ठीक है, उसके बाद उनकी मुलाकात हुई, कल मोहसिन नकवी साहब से मुलाकात हुई और फिर उस मुलाकात के बाद और एक आज मुलाकात हुई। पहली मुलाकात के बाद अली अमीन गंडापुर साहब सीधा कॉन्फ्रेंस रूम में चले गए अडियाला जेल के, वहाँ उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और उनसे मुशावरत हुई। तो आज की मुलाकात की बाद चंद चीज़ें फ़ाइनल हुई हैं जी। उन फाइनल चीज़ों के ऊपर बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। लोड शेडिंग और तवानाई के इशूज़ तो हैं डेफिनेटली, मगर मैं फिर बता रहा हूँ कि मोहसिन नकवी साहब का ना तवानाई के इशू के लिए मोहसिन नकवी साहब सूटेबल हैं, ना लोड शेडिंग वाले इशू के लिए मोहसिन नकवी साहब सूटेबल है। हाँ, क्योंकि वो मोहसिन नकवी हैं और उनसे मुतल्लिक यकीन की हद तक गुमान ये है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हैं। तो फिर ये मुलाकात और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वाकई मैं कह रहा हूँ काफ़ी मानी खेज़ है ना, क्योंकि तीनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और यही बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, वरना किसी प्रेस रिलीज़ भी जारी की जा सकती थी, कोई और भी तरीका था। और इनकी मौजूदगी में अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा ना, मोहसिन नकवी साहब और अवैस लगारी साहब की, कि ये दोनों बतौर वज़ीर मेरे साथ बैठे हैं। और मेरी इमरान खान साहब से कल बात हुई तो उन्होंने इमरान खान साहब ने कहा कि हमारी इदारे और सिस्टम से किसी किस्म की कोई जंग नहीं है, शख्सियत से इख्तलाफ ज़रूर हो सकता है, क्योंकि वो मोहसिन नकवी साहब से तो इख्तलाफ है ना। ये सारे इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी, उनका घर बिल्डोज़ करना, पुलिस ऑपरेशन, अदालत की कॉपियाँ आए बग़ैर, ये तमाम चीज़ें जो एक गैर ज़रूरी ताकत और फुर्ती दिखाई गई थी, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब को भी जो अहकाम थे उन्होंने उसको ही फुलफ़िल करना था। तो उन्होंने कहा मैं मोहसिन नकवी को मोहसिन नकवी नहीं वज़ीर दाखिला समझ कर बैठा हूँ। मतलब अपने लोगों को भी तफसील बताई अली अमीन गंडापुर साहब ने, क्योंकि वो तो जिस तरीके से पर तोल रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, तो मुझे लगता है मामलात को कूल डाउन कराने में ना की तरफ कोशिश है और इस मामलात को, पूरे सिस्टम के मामलात को कूल डाउन करने के लिए मोहसिन नकवी साहब का जो है ना इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अगर कोई किरदार अदा कर रहा है तो वो मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं। चाहे मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकातें हों, ठीक है, कि मौलाना साहब ने भी, मैंने बोला कि बहुत बड़े बड़े बयानिए बना के बैठ गए हैं और उस पर उन्होंने खड़ा होना शुरू कर दिया है और इस खड़ा होने को BBC और दीगर इदारों ने भी रिपोर्ट करना शुरू कर दिया ना। तो या ये KP के वाली हुकूमत वाला हो तो मोहसिन नकवी साहब इन तमाम चीज़ों को कह रहे हैं, क्योंकि अगर हुकूमत की नुमाइंदगी होती ना तो मैं कहता अत्ता तारड़ साहब कर रहे हैं, वज़ीर इत्तलात साहब इस मामले को कर रहे हैं, तो हुकूमत के यही नुमाइंदे होंगे ना। चले बहुत अच्छा होगा तो आज़म नज़ीर तारड़ वज़ीर कानून होंगे। अच्छा, सियासी अमूर के जो मुशीर हैं, चले भाई मैं कहता हूँ कि शायद राना सनाउल्लाह साहब इन मुलाकातों को लेके चल रहे करें। अगर मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं तो इसका मतलब है ये है, क्योंकि मैं सफ़ेद झंडी इसलिए कह रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने कहा हमारा इदारों के साथ किसी किस्म का कोई फड्डा नहीं है, हमारा हाँ शख्सियात के साथ ज़रूर हो सकता है, अदरवाइज़ हमारी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, ना ही हमारे सिस्टम से किसी किस्म की जंग है। तो इसका मतलब है अल्लाह खैर करेगा, किसी की नज़र ना लगे, इसके जो बेनिफिशरी हैं इस तमाम गंद के, वो इस सारे मामले को सबूताज ना करें। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि चीज़ें थोड़ी हल्की फुल्की होने जा रही हैं। और ख़बर ये भी है कि नवाज शरीफ साहब कल बिला मुकाबला मुस्लिम लीग नून के सदर मुंतखब हो रहे, इजलास बुला लिया गया है। तो आज कागजात नामज़दगी का आखिरी दिन है कि जिसने उनके मुकाबले में कागजात जमा कराने जारी रहते, कागजात तो वो जमा कराएगा नहीं, तो वो बिला मुकाबला ही सदर मुंतखब होंगे। लेकिन उससे बड़ी खबर ये है कि नवाज शरीफ ग्रुप जो है, जो इक़्तिदार से बाहर है इस टाइम, जो पावर में नहीं है और शहबाज शरीफ साहब के साथ अपने आप को कंफर्ट भी नहीं समझता, उस ग्रुप को सरगर्म होते हुए देखा गया है कि नवाज शरीफ साहब दोबारा प्राइम मिनिस्टर बने, चौथी बार नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बने। लॉबिंग की जा रही है, मशवरे दिए जा रहे हैं ताकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को ना
ایسا لگے، ماحول ایسا بنے کہ نواز شریف صاحب کو ایسا لگے کہ ہاں یہ پارٹی ہی مجھے چاہتی ہے. اب دیکھیں نواز شریف صاحب کو یہ سوٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول نہیں ہے نواز شریف صاحب کا آنا ہونا، کیونکہ پہلے دے دی جتنی ایکسٹینشن انہوں نے دینی تھی. اب کسی کو بھی ایکسٹینشن دیتے ہوئے نواز شریف صاحب 100 نہیں 200 بار ہوں گے. ہاں شہباز شریف صاحب کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کوئی ایکسٹینشن، کوئی حکم، کوئی چیز شہباز شریف صاحب ایز کمپیئر ٹو نواز شریف صاحب زیادہ آسانی سے کر لیں گے. جی ادھر وہ جو ایک ٹرینڈ بنا ہوا غدار کون والا، وہ بڑا زبردست چل رہا ہے اس ٹائم. تو اس پر عطا طارق صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب آپ اپنا مقابلہ مجیب الرحمان سے کر رہے ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کا کیس مجیب الرحمان صاحب کے اوپر ہے، تو عمران خان صاحب کے اوپر کون سا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے؟ وہ ان کے گھر پر ہے، ان کے اکاؤنٹ میں. سر عدالت کے سامنے جائیں، قومی خزانے میں آپ کے پاس ہے. عطا طارق صاحب آپ کے اکاؤنٹ میں وہ پیسے، حکومت کے اکاؤنٹ میں وہ پیسے، حکومت اس کے اوپر انٹرسٹ لے رہی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح ہم نے دیگر چیزیں، توشہ خانہ میں سزا معطل اور کیس برخاستگی کی طرف جا رہا ہے، ادھر جائے. پتہ نہیں پھر وہی مسئلہ ہے، آپ کس لیول کی وزارت ہے آپ کی، آپ کس لیول پہ جا کے بات کر رہے ہیں. یہی پرابلم ہے، اصل ایشو سے بہت دور ہیں آپ لوگ. میں اس کے علاوہ اور کیا کہہ سکتا ہوں. اچھا ایک میرے لیے بہت عام خبر، میاں داؤد صاحب جن کی وجہ شہرت آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں، وکیل ہے میاں داؤد صاحب. تھوڑی سی میں بھی وجہ شہرت بتاتا ہوں، میرے پروگرامس وغیرہ میں بھی آتے ہیں. عمران خان صاحب پر جس لڑکے نے حملہ کیا تھا نا، نوید نے، ان کے کیس کے جو مدعی ہیں نا وہ ہیں میاں داؤد صاحب. ٹھیک ہے. اس بندے کو باعزت بری کرنے کے لیے جو بندہ اس وقت تگ و دو میں ہے وہ میاں نوید صاحب کے وکیل کا نام میاں داؤد ہے. جی اور مظہر علی اکبر نقوی صاحب اور اعجاز الحسن صاحب کے خلاف جو ریفرنس جنہوں نے پوٹ کیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں، جس میں مظہر علی اکبر صاحب نے استعفیٰ دیا، وہ جو ہے اس ریفرنس کو پوٹ کرنے والے میاں داؤد صاحب ہیں. آپ کو ایک شخص کا نام یاد ہوگا، ابو بکر معاویہ، وہ جو بچے کے ساتھ بدفعلی والا کیس تھا، جس کے باپ نے پہلے کو رنگے ہاتھوں پکڑا اور پھر وہ سارے معاملات چلے. اس ابو بکر معاویہ کے وکیل کا نام میاں داؤد صاحب ہے نا. تو میاں داؤد صاحب ایک خاص وجہ شہرت رکھتے ہیں کیسز کو ٹیک اپ کرنے میں، اور بھی کافی وجوہات ہے کہ وہ کون سے کیسز کیوں کرتے ہیں، لیکن بہرحال ہے. انہوں نے قاضی فائز احسان صاحب کو، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز احسان صاحب کو خط لکھا ہے، اور انہوں نے کہا کہ 21 جنوری کو بتایا تھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل ججز کے خلاف 100 سے سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس ججز کے خلاف 100 سے زائد شکایات درج ہیں. 4 ماہ سے سپریم جوڈیشل کونسل میں ججز کے خلاف شکایات پر کارروائی نہیں ہو سکی. ایک مخصوص گروہ نے سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران کو نان ایشوز میں الجھا رکھا ہے اور ججز کے خلاف شکایات پر کارروائی رکی ہوئی ہے. آئین کی بالادستی اور قانون کی بالادستی کے لیے آپ کا نام سنہری حروف میں لکھا جائے گا. اچھا اس خط کا مقصد صرف اور صرف میں آپ کو بتاؤں کیا ہے، جو میرا تجزیہ، وہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ہیں جی، ان کے خلاف بھی درخواست کی گئی ہے. اس کو ٹیک اپ کروانا چاہتے ہیں میاں داؤد صاحب، تاکہ ان کے خلاف جو درخواست ہے ان کو نپٹایا جا سکے، ورنہ اس خط کا اور کوئی بھی مقصد نہیں ہے. تو آپ سمجھ جائیں میاں داؤد صاحب کی درخواست کا کیا مطلب ہے. جی تو یہ چیز ہے. ہاں ادھر پیمرا نے جو عدالتی کارروائی کو رپورٹ کرنے سے منع کیا تھا، اس کے خلاف صحافی برادری لاہور ہائی کورٹ میں گئی تھی. ٹھیک ہے. انہوں نے نوٹسز جاری کیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق صاحب نے حیرانگی سے بغیر کسی سماعت کو سنے، انہوں نے کہا پیمرا کو آن کیا، جی ہاں یہ سزائیں ساری ہوں گی. اور صحافی بڑے حیران تھے. تو پھر صحافی چلے گئے تھے سندھ ہائی کورٹ میں. تو سندھ ہائی کورٹ میں جج ہیں جی جسٹس عقیل عباسی صاحب، انہوں نے سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کیے ہوئے فیصلے کے اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے، انہوں نے پیمرا کا حکم نامہ اڑا دیا. انہوں نے کہا بالکل عدالتی کارروائی کو رپورٹ کرنے کی صحافی حضرات کو اجازت ہے. رہی بات 6 جون کی، تو انہوں نے تمام فریقین کو نوٹسز دے کے طلب بھی کر دیا ہے. تو سر میں یوں کہوں گا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا فیصلہ ہی جی ہاں اڑا دیا. یہ پوری سماعت کے بعد فیصلہ دیا گیا، نہ کہ بغیر سنے فیصلہ دیا گیا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.